खान साहब, आपने हुकूमत के साथ बड़े वादे किए थे कि महंगाई सस्ती हो जाएगी। देखें, जो मैंने आपके साथ सारे वादे किए थे वो सारे मैंने मजाक किए थे। वो तो मैं बस एक वज़ीर आज़म बनने के लिए चाह रहा था, वो मेरा ख्वाब पूरा हो गया। अस्सलामुअलैकुम। होम एंटरटेनमेंट चैनल के साथ मैं हूं आयशा सईद और आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हुसनैन साबिर, जो कि पाकिस्तानी और इंडियंस अदाकारों की मुख्तलिफ किस्म में आवाज़ निकाल सकते हैं। और आज हम इनसे जानेंगे क्या ये इनका शौक़ है या पैसों के लिए करते हैं। सबसे पहले बहुत शुक्रिया हुसनैन साबिर आपका, आप हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं। जी आयशा, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे यहाँ अपने होम टीवी में बुलाया। माशाल्लाह, आप इतने यंगस्टर हैं और आप इतनी आवाज़ें आपने कहाँ से सीखी और कैसे ये सब कर लेते हैं, ज़रा हमारे साथ थोड़ा सा आप शेयर करें प्लीज़। जी, ये मैं 8th क्लास से स्टार्ट किया था और मिरर के आगे मैं ख़ुद प्रैक्टिस करता था। बस ख़ुद को ऐसे ही शौक़, लीडर्स को देखता था तो बस उन्हीं से ये शौक़ ही पैदा हुआ है साथ साथ। खान साहब, आपने हुकूमत के साथ बड़े वादे किए थे कि महंगाई सस्ती हो जाएगी और भी बहुत सारे वादे किए थे, तो इस बारे में आपका अब क्या कहना है? देखें, जो मैंने आपके साथ सारे वादे किए थे वो सारे मैंने मजाक किए थे। वो तो मैं बस एक वज़ीर आज़म बनने के लिए चाह रहा था, वो मेरा ख्वाब पूरा हो गया। खान साहब, आपने तो बड़े वादे किए थे लोगों के साथ कि आप लोगों को नया रोज़गार देंगे, तो क्या ये आप लोगों को रुलाएंगे या कुछ तब्दीली भी आएगी? देखें आयशा, मेरा एक बहुत बड़ा ख्वाब है। मैं चाहता हूँ कि ये जो गरीब आवाम है, जो मोटू गैंग ने पैसा चोरी करके बाहर लेके गए हैं, ये मैं चाहता हूँ ये वापस आए पैसा जल्द से जल्द, जब तक मेरी हुकूमत ख़त्म नहीं हो जाती। उससे पहले ये पैसा आएगा, फिर ये गरीबों में बांटूंगा मैं। खान साहब, नवाज शरीफ साहब तो लंदन चले गए, आपने तो कहा था कि मैं जल्द उनको वापस लेकर आऊँगा, तो कब लेकर आएंगे आप उनको वापस? देखें, मेरा काफ़ी शुरू से प्लान था, जब वो जा रहा था मैं उसे मना कर रहा था ना जाओ, लेकिन उस बेचारी की तबीयत इतनी ख़राब थी, वो रो रहा था, लेकिन मैंने कहा जाने देता हूँ। लेकिन उसके बाद कोरोना की वबा आ गई, लेकिन उसके बाद फ़्लाइटें बंद हो गई, मैं नहीं ला सकता अभी, मैं अपनी आवाम का सोच रहा हूँ। खान साहब, जो पीडीएम जलसे कर रही है, आपका उसके बारे में क्या ख्याल है? कहीं आप घबराए हुए तो नहीं हैं? जलसे मैं भी करता था, लेकिन वो जलसों वाला लेवल नहीं है उनका मेरे साथ। वो इतने 3 पार्टीज मिल के भी मेरा मुकाबला नहीं कर सकते। मैं देखें अकेला इतने जलसे करता था, एक जगह पे कंटेनर पे बस खड़ा होकर ये कहता था, सबसे पहले आपने घबराना नहीं है। जी नाज़रीन, अभी हमने इमरान खान साहब से बात की और अभी हम बात करेंगे शहबाज शरीफ साहब से, तो चलिए बात करते हैं। जी मियाँ साहब, तो आप बताएं आपने अपनी हुकूमत में क्या क्या किया? इमरान नियाज़ी साहब, आप कहते हैं कि हमने पंजाब में क्या किया, आए हम आपको दिखाते हैं कि हमने पंजाब को पेरिस बना दिया है। मोटरवे किसने बनाई? हमने बनाई। मेट्रो बस किसने बनाई? हमने बनाई। ऑरेंज लाइन ट्रेन किसने बनाई? हमने बनाई। ये कहते हैं कि हमने ये कर दिया, आपका KPK खंडर बन चुका है। मियाँ साहब, अभी आपने इमरान खान साहब की बातें सुनी, तो इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? अगर ये जो इंतखाबात आ रहे हैं, इन इंतखाबात के बाद अगर मैंने नियाज़ी साहब को लाड़काना की सड़कों पर ना घसीटा तो मेरा नाम शहबाज शरीफ नहीं। तो जी नाज़रीन, आपने सुनी मियाँ साहब की गुफ्तगू और अब हमारे साथ मौजूद हैं बिलावल और शेख रशीद, तो चलिए हम सुनते हैं उनकी गुफ्तगू। सबसे पहले बहुत शुक्रिया आपका बिलावल साहब। तो क्या आपको अगर हुकूमत मिल जाती है तो आप सबसे पहले क्या करेंगे? अगर मेरी हुकूमत आ जाता है तो मैं कौम का पहिया उल्टा पुल्टा कर दूँगा। तो इस तब्दीली के बारे में आप क्या कहेंगे जो इमरान खान साहब तब्दीली लेकर आए हैं? गुजरा खान वालों, क्या आपको तब्दीली पसंद आई? कहाँ है तब्दीली? तब्दीली ये है कि अंडे 200 रुपया किलो, आलू 100 रुपया दर्जन के हिसाब से ये हुकूमत दे रही है। तब्दीली ये है कि हुकूमत ने मूली और गाजर 20 रुपये गज़ के हिसाब से रख दी है। अगर हमारी हुकूमत आता है तो हम मूली और गाजर फ्री दिया करेंगे। जी नाज़रीन, हमारे साथ शेख रशीद भी मौजूद हैं, आइए सुनते हैं उनकी गुफ्तगू।
دیکھیں جی آپ نے بلاول کو بلا کے شو کو 4 چاند لگا دیے ہیں. یہ بڑا اچھا شو چلے گا, دیکھ لیں. میرا اور بلاول کا کافی ڈیپ ریلیشن شپ ہے جی. تو شیخ صاحب اگر بلاول وزیر اعظم بن جاتے ہیں تو آپ کا اس پہ کیا رد عمل ہے؟ اور دیکھیں جی عائشہ, اگر وہ وزیر اعظم بن جاتا ہے, وہ مجھے اگر پی اے بھی رکھے گا, میں تیار ہوں. اگر وہ استعفیٰ ہاتھ میں مانگے گا, میں ہاتھ میں دوں گا. ایسی بات نہیں ہے, بلاول جانی ہے اپنا. تو جی اس کے علاوہ آپ کون کون سے اداکاروں کی آواز نکال سکتے ہیں, ذرا وہ ہمیں سنائیے. میں سب سے پہلے آپ کو طارق عزیز کی پیروڈی کر کے دکھاؤں گا. دیکھتی آنکھوں سنتے کانوں, آپ کو طارق عزیز کا سلام. علامہ اقبال نے کیا خوب لکھا ہے, خود ہی کو کر بلند اتنا, خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. اور اس کے علاوہ آپ کون کون سی آوازیں نکال سکتے ہیں؟ اس کے علاوہ میں خواجہ سعد رفیق, اور بھی بہت سے لوگ ہیں ان کے ساتھ ساتھ. چلیں آپ ہمیں سنائیے. جو ہے کوئی شرم ہوتی ہے, کوئی یا ہوتی ہے. عمران نیازی صاحب یو ہیو نو مینرز. اس کے علاوہ میں وہ جو دنیا نیوز میں ایک آرٹسٹ ہیں, میں ان کی آواز نکال سکتا ہوں. جی ضرور سنائیے. یار آفٹر آل اس گھر کا میں دماد ہوں یار, میری کوئی عزت نہیں ہے. کافی سال سے یہاں رہ رہا ہوں لیکن کوئی رسپیکٹ ہی نہیں دے رہا. تو جی حسنین صابر, ہم نے آپ کے ساتھ گفتگو کی, ہمیں بہت اچھا لگا. آپ نے ابھی ہمیں تک یہ نہیں بتایا کہ کیا آپ کا یہ شوق ہے یا آپ پیسوں کے لیے کرتے ہیں. نہیں, میرا یہ شوق تھا سٹارٹنگ سے, کیونکہ ایک مطلب 8ویں کلاس میں ایک فرینڈ تھا, وہ کافی اچھی سنگنگ کر لیتا تھا, لیکن وہ مجھے کہتا تھا کہ تم نہیں کر سکتے کوئی بھی چیز. تو میں نے کہا اپنا میں نیا ٹیلنٹ بناتا ہوں. تو اس کے بعد میں نے یہ ٹیلنٹ اڈاپٹ کیا الحمدللہ. تو کافی لوگوں کی پیروڈی کر سکتا ہوں. تو کیا مطالبہ کریں گے حکومت سے آپ؟ حکومت سے یہی مطالبہ ہے عمران خان صاحب کا کہ میں ان کی آواز نکال سکتا ہوں. اگر وہی مجھے اپنی جگہ وزیر اعظم بنا دیں تو کافی اچھا لگے گا. تو آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان اگر آپ کی آواز سن لیں تو وہ آپ کو اپنا عہدہ دے سکتے ہیں؟ کیوں نہیں دے سکتے؟ کوئی ریزن بتا سکتے ہیں ہمیں؟ سب سے بڑا ریزن یہی ہے کہ میں عمران خان کی آواز نکال سکتا ہوں اور ان کا سپورٹر ہوں بس. لیکن آپ باقی لوگوں کی بھی تو آواز نکال سکتے ہیں, جیسے کہ آپ نے ابھی ہمیں سنایا بلاول, شیخ رشید, ان کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ وہ ان کے آواز نکال سکتا ہوں, لیکن سپورٹ عمران خان کے ساتھ ہی ہے. جی ناظرین, تو ہمارے ساتھ موجود تھے حسنین صابر. آپ نے سنی دلچسپ باتیں اور انہوں نے ہمیں کئی آوازیں نکال کے سنائیں, جیسے کہ بلاول, شیخ رشید اور عمران خان. اور مزید اسی طرح کی ہماری ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں, لائک کریں. اسی کے ساتھ اپنی میزبان عائشہ سعید کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.